अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की खबरों, तज्जियों और जायज़ों के साथ प्रोग्राम दिन भर से मैं हूं ज़ैनब जतोई और मैं हूं ज़शान बशीर। नाज़रीन, बजट की आमद है। आम तौर पर बजट में रिलीफ की तवक्को की जाती है, लेकिन हमारे यहाँ लोगों के जहन में होता है कि बजट महंगाई लाएगा। हुकूमत 9 जून को आइंदा माली साल 2023-24 का विफाकी बजट पेश करेगी। वजारत खजाना के मुताबिक बजट का मजमूई हजम 14,600 अरब रुपए से जायद होगा। आइंदा माली साल के बजट में विफाकी तरक्याती प्रोग्राम की मद में 700 अरब रुपए तजवीज़ किए गए हैं। बजट में आवाम को रिलीफ देने के लिए कमेटियां भी कायम कर दी गई हैं। इसके अलावा आइंदा माली साल के लिए मुआशी शरह नमू का हदफ जो है वो 3% से ज़्यादा रखने की तजवीज़ है, जबकि मौजूदा माली साल GDP ग्रोथ का तखमीना 0.29% रहा। और इसी तरह से अभी देखना यह है कि अभी जो रवा माली साल का 22 से 23 का इक्तसादी जायज़ा रिपोर्ट के मुताबिक क्या बताया जाता है। रवा माली साल की GDP ग्रोथ जो है 0.0% रही, जबकि रवा माली साल के लिए मुआशी शरह नमू का हदफ 5.01% मुकर्रर किया गया है। आइंदा माली साल के लिए मुआशी शरह नमू का हदफ 3% से ज़्यादा रखने की तजवीज़ भी दी गई है। इसी पे रिपोर्ट देखिए। आइंदा माली साल 2023-24 में दिफा के लिए 1800 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। नेशनल इकनॉमिक काउंसिल ने आइंदा माली साल के बजट के लिए अहदाफ तैयार कर लिए हैं, जिस पर वजीर खजाना इसहाक डार ने वजीर आजम शहबाज शरीफ को ब्रीफिंग दी। ज़राए के मुताबिक आइंदा माली साल का बजट GDP का 7.7% मालियाती खसारे के साथ तैयार किया गया है। विफाक और सूबों को मिलाकर 7.1% मालियाती खसारे का बजट तैयार कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक बजट में 6,000 अरब रुपए से जायद का मालियाती खसारा होगा, जबकि कर्ज और सूद की अदायगियों पर 7300 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए 430 अरब रुपए मुख्तस किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक FBR के लिए टैक्स वसूलियों का हदफ 9200 अरब टारगेट मुख्तस किया गया है, जबकि नॉन टैक्स आमदन की मद में 2800 अरब रुपए का टारगेट मुख्तस किया गया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तवानाई शोबे में इस्लाहात को बजट का हिस्सा बनाने का फैसला किया है। महंगे दरामदी ईंधन पर इन्हसार कम करके मरहलावार मुतबादिल ज़राए से बिजली के नए मंसूबे शुरू किए जाएं। आइंदा माली साल में शरह नमू और रोजगार के मौके बढ़ाए जाएंगे। IT के शोबे में फिक्स टैक्स रजीम लाने का फैसला करते हुए आइंदा माली साल के बजट में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे के लिए बड़े पैकेज की तैयारी की हिदायत की और IT शोबे को आइंदा बरस अपनी बरामदात को 4.5 अरब डॉलर तक बढ़ाने का हदफ दे दिया। आइंदा बजट में विंड और शमसी तवानाई के मंसूबे शामिल किए जाएं। पावर ट्रांसमिशन के मंसूबों की जल्द तकमील यकीनी बनाई जाए। लाइन लॉसेज और बिजली की चोरी के सद्देबाब के लिए आइंदा बजट में ट्रांसफार्मर मीटरिंग मंसूबे को शामिल किया जाएगा। इसी पे बात करेंगे। माहिर मुआशियात डॉक्टर खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। उनसे बात करेंगे कि बजट जो है वो किस तरह से आम लोगों के लिए क्या खुशखबरी लेकर आएगा। इसके अलावा हमें काशिफ अनवर साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। अतीक मीर चेयरमैन ऑल कराची ट्रेडर्स हैं, उनसे भी बात करेंगे और उनसे भी उनका एनालिसिस लेंगे कि आने वाला बजट जो है आम शहरी के लिए कितनी आसानियाँ पैदा करेगा। इसके अलावा डॉक्टर कैस असलम साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। बजट के हवाले से उनकी बात करेंगे, लेकिन पहले आपको दिखाते हैं कि अवाम ने आने वाले बजट से क्या तवक्कुआत वाबस्ता कर रखी हैं। अवाम दोस्त बजट नहीं, ये अवाम का दुश्मन बजट होगा। धमाका ऐसा मारेगी हुकूमत अवाम के ऊपर कि नए से नए टैक्स लगा देगी और अवाम को जलील कर देगी। मेडिकल स्टोर पे आते हैं, बिल बनवाते हैं, बेचारे परेशान हो जाते हैं। हुकूमत से अपील है कि बजट बनाने जा रही है, गरीबों का ख्याल रखे। डेली की कोई 500 से 700 रुपए इनकम है, गुजारा बहुत मुश्किल है। हुकूमत बजट बनाने जा रही है, यही रिक्वेस्ट करेंगे हम हुकूमत से कि मेहरबानी करें, हम गरीबों पर रहम करें। थोड़ा सा जो घरेलू इस्तेमाल में डेली होती हैं उसको रेट कम कर दें ताकि हमारी ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाए। हालात इतने ख़राब हैं कि दुकानदारी भी पूरी नहीं हो रही। ये है कि ना किराया पूरा हो रहा है, माल भी नहीं ला रहे। गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं कि बजट अच्छा पेश कर दे। कैसे पकड़ा के बच्चों की तालीम के पैसे पूरा करते हैं। जो पहले 1000 का लो आता था वो 5000 में नहीं आता और गरीब आदमी अब मरा जा रहा है। तो अवाम का मिला जुला रद्द-ए-अमल है। इस बजट के हवाले से उम्मीदें भी वाबस्ता की जा रही हैं, कुछ जो है वो मायूसी का इजहार भी किया जा रहा है। ओवरऑल कैसा बजट होगा और क्या वाकई अवाम को कोई रिलीफ मिलेगा, इसी बारे में बात करेंगे। काशिफ अनवर साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं। काशिफ अनवर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। ये फरमाइएगा कि 9 जून को बजट आ रहा है। अब ऐसे हालात में जब पाकिस्तान की मौशी सूरत हाल इंतहाई मुश्किलात का शिकार है, IMF की तरफ से अभी कोई यकीन दहानी नहीं है, जो उनके जायज़ा इजलास हैं उनमें तो अभी तक पाकिस्तान का मामला सामने ही नहीं आया।
تو ہم کیا بجٹ سے پازیٹیو کچھ امید رکھ سکتے ہیں؟ عوام کو کچھ ملے گا یا مزید مشکلات میں آئیں گے عوام؟ دیکھیں، ہمیشہ امید تو اچھے کی رکھنی چاہیے، اور ہم امید بھی رکھیں گے کہ عوام کے لیے بہتری ہو۔ ہم نے اپنے تمام پرپوزلز منسٹریز کو بھیجے ہیں، اسحاق ڈار صاحب سے بھی ہم نے بات کی ہے، لیکن ایشو یہ ہے کہ ملک اس وقت جن حالات سے گزر رہا ہے وہ اچھے نہیں ہیں۔ ہماری ڈیویلویشن بہت زیادہ ہو چکی ہے، انٹرسٹ ریٹ ہمارا بہت بڑھ چکا ہے، ہمارا اب کے جو سارے ایشوز ہیں وہ ڈیویلویشن کی وجہ سے ہیں۔ تو ہمیں یہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں اپنے روپی کو اسٹرانگ کرنا ہوگا۔ انٹرسٹ ریٹ آپ کا بہت بڑھ چکا ہے، تو اب ہم کیسے انڈسٹری لگانے کی طرف جا رہے ہیں، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو ہم نے کیسے کم کرنا ہے۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ فیسلٹیز دی جائیں، لیکن اب اگلے سال کے لیے ٹارگٹ بھی جو ٹیکس کا ہے وہ زیادہ رکھا جا رہا ہے۔ پچھلے سال کا ٹارگٹ ابھی پورا نہیں ہوا، تو اب آئی ایم ایف سے ہمارا ریویو ہونے نہیں جا رہا، کاسٹ کٹنگ کی طرف شاید ہم اس طرح سے آ نہیں رہے۔ تو ابھی ہمیں بہت مل کر اسٹیٹ کو بھی اور عوام کو بھی میرا خیال ہے کام کرنا ہوگا، اور اسٹیٹ کو اگر انکم کے ہمارے ریسورسز نہیں بنتے تو اسٹیٹ کو اپنے ایکسپینڈیچرز کو کم کرنا ہوگا۔ جو سبسڈیز دی جا رہی ہیں، اگر ہم اسٹیٹ 6 مہینے کے لیے اگر ایمرجنسی بھی اناؤنس کر دیتی ہے، چونکہ ہم نے ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کم کرنا ہے، ہم نے اپنی کاسٹ کو کم کرنا ہے، امپورٹ بل کو کم کرنا ہے، جو ہم اگر ہم اور آئی ایم ایف کیا کہتا ہے، آئی ایم ایف تو یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کی کٹی میں پیسے نہیں ہیں تو آپ وہ اپنی سبسڈیز نہ دیں عوام کو، آپ اتنے پیسے دیں جتنی آپ کی کٹی کے اندر ہے، آپ ڈاکومنٹیشن کریں، آپ ٹیکس بیس کو بڑھائیں۔ وہ گورنمنٹ کو یہ کہتا ہے آپ کے پاس نہیں ہے پیسے تو آپ نے جو ایکسپینڈیچرز اپنے کر رہے ہیں اس کو کم کریں۔ تو دیکھیں، ہمیں اگر ہمارے پاس کٹی میں پیسے نہیں ہیں تو ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں روپی کو اسٹرانگ کرنا ہے، کیونکہ ہم امپورٹ بیسڈ کنٹری ہیں، ہم ایکسپورٹ بیسڈ کنٹری نہیں ہے بالکل، کہ ہم روپے کو اپنی مستحکم کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر روپیہ مستحکم ہوگا تو یقیناً جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ بھی سٹیبل ہو سکتا ہے۔ اس پہ بات کریں کہ ہمارے ساتھ عتیق میر صاحب بھی موجود ہیں جو کہ چیئرمین آل کراچی ٹریڈرز ایسوسی ایشن ہیں۔ میر صاحب، تاجر برادری کو کیا امیدیں ہیں آنے والے بجٹ سے، اور جو سجیشنز دی گئی ہیں کیا لگتا ہے ان پر کچھ عمل درآمد ہو پائے گا، شامل کی جائیں گی اس میں؟ دیکھیں، اگر ہم موجودہ مشکلات کو دیکھیں تو پھر تو سوائے اس کے کہ دل بیٹھتا ہے کہ ڈالر کہاں پہنچا ہوا ہے، محصولات جو پچھلے گزشتہ اہداف تھے کوئی بھی پورا نہ ہوا۔ اسی طرح اس بجٹ میں تاریخ کا سب سے بلند سود کی رقم ہے جو تمام دیگر اخراجات سے زیادہ ہے، 6000 ارب وہ خسارہ بتا رہے ہیں۔ 9200 کا پہاڑ جیسا ہدف ہے جو اچیو نہیں ہو سکے گا۔ تو دوسری طرف ہمارے گزشتہ جتنے بھی بجٹس تھے اس میں آئی ایم ایف کی سے قرض حاصل کر کے اس کو سہارا دیا گیا، یعنی یوں سمجھ لیں کہ اسی سے پیسے اس کو ہم نے اپنی تمام تر محصولات آئی ایم ایف کو ادا کیے، اور اس سے ہم نے پھر قرضہ لیا اور اس قرض سے ملک چلایا، اور پھر ہم نے سود ادا کیا۔ تو ایک طرف تسلسل کے ساتھ ہم پر قرض بھی بڑھ رہا ہے، دوسری طرف سود کا پہاڑ وہ بہت زیادہ ہے۔ اب پچھلے جتنے بھی بجٹ سے 40% سے کم کل بجٹ کا ہم سود کی مد میں ادا کرتے تھے، اس مرتبہ 100% ہم نے سود میں دینا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو دیکھ کر تو ایک عامیانہ سی مثال یہ ہے کہ جیب میں تو میری مونگ پھلی کے بھی پیسے نہیں ہیں، اور میں اب لوگوں کو پیزا کے خواب دکھاؤں تو یہ ایک دھوکہ ہے، یہ سمجھے کہ غلط بات ہے۔ تو اس لیے یہ ایک پرفریب اعداد و شمار کا پلندہ، اور سوائے اس کے کہ یوں سمجھ لیں کہ مجموعی طور پر ایک سیاسی اور روایتی طریقے سے اس بجٹ کے اعداد و شمار پیش کیے جائیں گے، اور پھر دھیرے دھیرے پھولوں کے نیچے سے جو کانٹے نکلیں گے وہ عوام کی چیخیں نکلوا دیں گے۔ بالکل، انٹرسٹ ریٹ جو ہے یقیناً دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر قیس اسلم صاحب سے بات کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب، کیا لگتا ہے کیا اس کے پیچھے وجوہات ہیں؟ انٹرسٹ ریٹ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے اور ابھی جمعے کو بجٹ بھی پیش ہونے جا رہا ہے، تو کیا لگتا ہے آپ کو کیوں ہم لوگ ابھی تک اس چیز کو کنٹرول نہیں کر پائے؟ جو اہداف پاکستان سیٹ کرتا ہے ہر سال کے بجٹ سے پہلے اس کو اچیو کر لیا جائے گا، وہ ہم اچیو نہیں کر پا رہے، جی ڈی پی جو ہے وہ نیچے آتی جا رہی ہے۔
یہ ہے کہ پہلی تو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی گورنمنٹ اور آپ کے پالیسی میکرز اور آپ کے پالیسی انفورسرز جو ہیں وہ ان ایفیشینٹ ہیں، اور ان میں سے بہت سارے کرپٹ بھی ہیں، اور یہ کرپشن اور ان ایفیشنسی جو ہے، نالائکیاں جو ہیں، وہ اکنامک کاسٹ میں شامل ہوتی ہیں۔ بات یہ ہے کہ جب آپ ملک کے بچوں کو کوئی پروڈکٹیو تعلیم ہی نہیں دیں گے، ملک کی زمین کو پروڈکٹیو نہیں کریں گے، مشینیں امپورٹ کریں گے، بجلی امپورٹڈ تیل سے بنائیں گے، تو یہ ساری ان ایفیشنسیز ہیں، اور کیونکہ ٹیکس پیئر کے پیسے سے یہ ان کی ایس جاری ہے، تو یہ ٹیکس پیئر پہ تو بوجھ ڈالتے رہتے ہیں، مگر اور پھر قرضہ لیتے ہیں، اور قرضے کو واپس کرنے کے لیے قرضہ لیتے ہیں، تو ہر دفعہ جب آپ ڈیفالٹ کی طرف جاتے ہیں تو آپ کو نیگوشیٹ کرنا پڑتا ہے، اور وہ آپ کو تھوڑی سی اور مراحل دے کے انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیتے ہیں، جس سے بوجھ پھر آپ نے ڈالر کو جب کھلی چھٹی دے دی اسپیکولیٹرز کو، تو جیسے جیسے ڈالر بڑھے گا اتنا ہی آپ کا قرضہ روپیوں میں زیادہ ہوتا جائے گا۔ سو یہ نہ ہمیں کوئی اکنامک پالیسی نظر آتی ہے، نہ ہمیں کوئی سوشل پالیسی نظر آتی ہے، نہ ہمیں کوئی انڈسٹریل پالیسی نظر آتی ہے یا ایگریکلچرل پالیسی ڈاکٹر صاحب نظر یہی آتی وجہ ہے شاید، ملک یہ پالیسی نہ ہونے کی وجہ ہے کہ آج ملک کی معاشی صورتحال انتہائی مشکلات کا شکار ہے۔ ابھی آپ ڈالر کی بات کر رہے تھے، ذرا اپنے ناظرین کو ایک انالیسز پیش کرتے ہیں ڈالر کا کہ جی ڈالر بمقابلہ روپیہ کیا صورتحال رہی ہے، اور اب تک 286 روپے تک جو ہے وہ جون 2011 میں 286 روپے تک جو ہے یہ ڈالر گیا ہے۔ ابھی کا اگر ہم بات کریں تو تقریباً یہ 300 روپے پر بھی ٹریڈ ہو رہا ہے، اور اوپن مارکیٹ میں انٹر بینک میں کچھ اس میں جو ہے وہ ڈیفرنس دیکھا جا رہا ہے۔ یہ 2022 اور 23 کا جو مالی سال ہے اس کی ایک جائزہ رپورٹ کی جو تمام تر چیزیں سامنے آ رہی ہیں، یہ اس حساب سے ہے۔ جولائی 2022 میں 230 پر یہ ٹریڈ ہو رہا تھا، اور جون 2023 میں یہ 286 روپے پر ٹریڈ ہو رہا ہے، اور یہ انٹر بینک کا جو ہے وہ ہم بات کریں، اوپن مارکیٹ میں تو شاید اس سے بھی زیادہ ہے۔ نیکسٹ اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاس جو ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے ہے۔ جولائی 2022 میں 256 روپے سے یہ شروع ہوا، اور فلکچویشن اس میں آتی رہی ہر گزرتے مہینے کے ساتھ، اور جون 2023 جو فسکل ایئر ہے وہ 253 روپے پر اس کی کلوزنگ جو ہے وہ موجود رہی۔ سال 2022-23 کی یہ مالی سال کی پیٹرولیم مصنوعات ڈیزل کی اگر ہم یہ بات کریں تو یہ اس کا ایک تقابلی جائزہ ہے جو کہ آپ کے سامنے موجود ہے، اور یہ ڈیزل کے حوالے سے یہ آپ کو یہ دکھا رہے ہیں کہ کتنا اضافہ ہوا۔ 2018 سے 19 کے دوران 126.8 اور 2019 سے 20 کے دوران 80.1، 2020-21 کے دوران 110.8، 2021-22 کے دوران 174.1، اور سب سے زیادہ اس مالی سال کے دوران یعنی کہ 2022-23 کے دوران 553 کا جو ہے وہ اضافہ دیکھا گیا۔ اتنے فیصد جو ہے وہ ہوا ہے اضافہ۔ اب اگر ہم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کریں تو اس میں بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ اضافہ دیکھنے میں آیا۔ 13.43% یہ جو ہے وہ 2018-19 کے دوران دیکھا گیا۔ 2019-20 کی بات کریں تو 4.5%، 2020-21 کے دوران 2.8%، اور 2021-22 کے دوران سب سے زیادہ 17.8%، جبکہ 2022-23 کے مالی سال کے دوران یہ 3.2% رہا ہے۔ برآمدات کی اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی جو ہے وہ خاصا ڈفرنس دیکھنے میں آیا ہے۔ 2018-19 میں یہ 23% تھیں، 2019-20 میں 21.4% رہیں، 2020-21 میں 25.3، 2021-22 میں 31.8، جبکہ 2022-23 میں یہ کم ہو کر ایک بار پھر سے 25.3% ہو گئی ہیں۔ تو یہ وہ تقابلی جائزہ ہے جو کہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ کاشف انور صاحب، 2022-23 سے جو ہے وہ پاکستانی معیشت کے لیے انتہائی مشکلات کا سال رہا۔ ابھی آپ بات کرتے ہیں ایکسپینڈیچرز کی، جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ دعوے تو یہ کرتی ہے اور باقاعدہ طور پر ایک پلان بھی سامنے لے کر آتی ہے کہ کس طرح سے اخراجات کو کم کرنا ہے، ایکسپینڈیچرز کو کم کرنا ہے، لیکن انفارچونیٹلی اس طرح سے عمل ہو نہیں پاتا، یا جو اقدامات اٹھائے جاتے ہیں وہ کارگر ثابت نہیں ہوتے ہیں۔ اس کے پیچھے کیا وجوہات آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، اس کے پیچھے جو سب سے بڑی وجہ ہے کہ ہم نے جو قرضے لیے ہوئے ہیں وہ ہم نے کسی پروڈکٹ
प्रोडक्टिव जगह पे नहीं लगाया, और जो पिछली गवर्नमेंट्स ने जो कर्जे लिए उन्होंने ऐसी जगहों पे लगाए जो खुद जनरेट नहीं कर सकते अपनी इनकम। मैं इस बात के खिलाफ नहीं हूँ कि मोटरवेज नहीं होनी चाहिए या आपके अंडर पासिस नहीं होने चाहिए या मेट्रोज नहीं होने चाहिए, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द नेशन। पर बात यह है कि हमने वाटर रिजर्वॉयर्स पे कोई पैसे लगाए हैं, क्या हमने डैम्स पे पैसे लगाए हैं, क्या हमने कोई अपने इंडस्ट्रियल जोन्स पे पैसे लगाए हैं? देखिए, कारोबार भी बैंक से पैसे लेते हैं और पैसे लेकर वो उस जगह पे लगाते हैं जहां से वो अपने एक्सपेंडिचर को खुद मीट करते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं कि हमने जब कर्जा ले लिया है तो हम उस कर्जे के सूद को अदा करने के लिए और कर्जा ले लेते हैं। तो जब तक हम ऐसी प्रोडक्टिव जगहों पे नहीं लगाएंगे, ऐसी जगह पे अपना पैसा नहीं लगाएंगे कि वहां से रेवेन्यू जनरेट हो, तब तक ये नहीं होगा। और फिर देखिए, हमें अपने लाइन लॉसेस को चेक करना है। हम जो अपने जो डेफिसिट्स हैं उनको बढ़ाते जा रहे हैं, हमने अपनी इंपोर्ट को बढ़ा दिया, हमने अपनी इंडस्ट्री यहाँ पर नहीं लगाई, अपने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की तरफ हम नहीं गए, तो हमें उन एवेन्यूज पे हमने काम नहीं किया। देखें, अगर हम ये चाहते हैं, अगर हम इंपोर्ट का बिल कम करना चाहते हैं, तो जो हम $20 बिलियन इंपोर्ट करते थे, हमें तो असूली तौर पे सोलर पे आ जाना चाहिए था, हमें तो उसको पानी से बना लेनी चाहिए थी बिजली, हमने नहीं की। अब अगर सोलर पे भी हम जाते हैं, अगर हमने अपने इंपोर्ट के बिल को कम करना है, तो जो नेट मीटरिंग का रेट हम 19 से 20 रुपए कंज्यूमर को देते हैं, उसको बढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट एक कंज्यूमर खुद करता है। और जो हुकूमत का काम है बिजली को प्रोड्यूस करना, वो बिजली प्रोड्यूस बिल्कुल करके काशिफ साहब, बड़ी आपने दुरुस्त बात की है कि हम लोग जो एनर्जी इंपोर्ट कर रहे हैं उस पर हम काफ़ी ज़्यादा 9,000 अरब रुपए खर्च कर रहे हैं। तो अगर हम इस पे काबू पा लें और खुद से ही सोलर पैनल जो है वो इंट्रोड्यूस करा दें तो काफ़ी सूरत हाल बेहतर हो सकती है। क्या लगता है आपको, IMF से अभी कुछ उम्मीदें हमारी वाबस्ता है कि IMF का प्रोग्राम मिल जाएगा तो हम शायद बेहतर तरीके से बजट भी पेश कर लेंगे और कुछ हमारे पास बजट आ जाएगा और उसको हम बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर लेंगे? इन केस अगर नहीं मिलता IMF का प्रोग्राम, तो क्या लगता है आपको कि पाकिस्तानी मईशत जो है वो स्टेबल हो जाएगी? मैं नहीं समझता, क्योंकि IMF ने जो सबसे बड़ा एक पहाड़ खड़ा कर दिया और जिससे पीछे हटने को तैयार नहीं है कि 7,300 अरब रुपए ये सूद की मद में अदा करें, और इसके बगैर उसके अलावा उसकी बहुत सारी ऐसी शराइत हैं जो अभी आयद होना बाकी हैं। तो ऐसी सूरत में मैं समझता हूँ कि IMF ने तो हाथ खड़े कर दिए। अब बाकी IMF का ये भी मशवरा कि आप अपने दोस्त ममालिक से कहें कि वो आपको पैसे दे। तो दोस्त ममालिक भी आपके सामने की बात है कि पहले कर्ज मांगा मौजूदा हुकूमत ने, फिर ये कहा कि हमारी मदद कर दे, यानी एक भीख के अंदाज में कि हमें कुछ भीख दे दे। तो इस वक्त देखें, मैं समझता हूँ कि खजाने में कुछ नहीं है, ना कुछ बाहर से आने की तवक्को है। अब सिवाय इसके बहलाने के, झूठी तसल्लियां देने के, हुकूमत के पास कुछ भी नहीं है। लेकिन साथ ही हम ये कहेंगे कि मौजूदा हुकूमत से इसलिए भी हमदर्दी नहीं बनती कि गुज़िश्ता साल सवा साल में ना तो आपने अपने अखराजात कम किए। आप जब आए थे तो आप खुद कह रहे थे कि हालात अच्छे नहीं है, मैशत को बेहतर करना है और हम ऐसा कुछ कर लेंगे, लेकिन आपने ऐसी कोई कोशिश कोई नजर आई नहीं। गैर मुल्की दौरों पे देखिए अरबों रुपए खर्च किए गए, काबीना का साइज देखिए कहाँ पहुंचा दिया, 80 अफराद से ज्यादा है। कहा गया कि ये जो मुफ्त बिजली, मुफ्त पेट्रोल, ये जो अशराफिया को या मेंबर्स को दी जाती है वो खत्म हो जाएगी, वो भी जारी और सारी है। तो कोई ऐसी कोशिश हुकूमत ने नहीं की कि जिसके बाद हम ये कहें कि इसका कुछ फल अवाम लेकिन एक सब कोशिश एक जानिब दावे बहरहाल जो है वो बहुत ज़्यादा किए कि उन पर अमल दरामद कितना हुआ ये एक अलग सवाल है। डॉक्टर कैस असलम साहब, अगर हम टैक्स कलेक्शन की बात करें तो जो टारगेट गुज़िश्ता माली साल रखा गया था वो कितना रियलिटी बेस्ड था? और क्योंकि हमारे एक्सपेंडिचर्स जो हैं, अखराजात जो हैं वो बहुत ज़्यादा रहे टैक्स कलेक्शन के मुकाबले में, और अभी जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, आप समझते हैं कि उतना हम टारगेट अचीव कर पाएंगे? हर साल हम ये टारगेट अचीव नहीं करते। अब तो कल परसों FBR ने खुद कह दिया कि हमने टारगेट अचीव नहीं किया, और वो कुछ 7 ट्रिलियन का टारगेट था। अब आप 9.8 ट्रिलियन का टारगेट रखे बैठे हैं IMF के कहने पे, खुद 9.2 कहते हैं वो हैं। तो डॉक्टर कैसर, मैं माजरत के साथ आपको रोकना चाहूँगा, यहाँ पर वक्त हमारे पास चूँकि बहुत कम है। कोशिश करेंगे कि इस पर जो है वो ज़रा तफसील से बात कर सकें। बजट से पहले भी और बजट के बाद भी हमारे जो माशियात हैं हमारे साथ मौजूद रहेंगे और उनके साथ बात होगी। डॉक्टर कैसर असलम साहब आपका बहुत शुक्रिया, काशिफ अतमर साहब आपका बहुत शुक्रिया, अतीक मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन।